अस्सलाम वालेकुम, माय विज़डम फैमिली और मेरा नाम है सलमान फैज़। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ जो है वो मिलती रहती हैं और ख़ास तौर पे एक आसान कुरान कोर्स जो है वो मैं आपके साथ जो है वो इस चैनल के ऊपर रन कर रहा हूँ। इसी सिलसिले में हम एक दौरा कुरान आपके लिए पेश कर रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह कमर में फरमाया कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर, और यकीनन हमने बिल्कुल आसान बना दिया है इस कुरान को समझने के लिए, तो क्या कोई है नसीहत लेने वाला? आप तमाम लोगों से मेरी गुज़ारिश है कि आप लोग इसको किताब से एक सादे तर्जुमे से ज़रूर गुज़र जाएँ, ताकि आपको अल्लाह की किताब के बारे में मालूम हो। मैंने अपनी जो मेरी वीडियो है तारुफ़ कुरान की, उसमें इस कुरान के हवाले से तमाम बातों को मैंने कंपाइल कर दिया है। हम सब पर लाज़िम है कि हम इस कुरान पाक को समझ कर पढ़ें, और यकीनन क़यामत के दिन अल्लाह ताला हमसे इसके बारे में सवाल करेंगे। और आप लोगों को मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जो हमारा दौरा कुरान है, इसकी ख़ासियत ये है कि ये रंगों के साथ, मुनफ़रिद रंगों के साथ पेश किया गया है। इसमें आप अपनी रूटीन की तिलावत के लिए आपको साथ से साथ इसमें अरबिक जो है वो भी मिल जाएगी, और अगर आप हेडफ़ोन लगाकर इस आवाज़ को सुनते रहेंगे तो साथ-साथ आपको अरबी के साथ-साथ आपको तर्जुमा जो है वो सामने उसके और उसी रंगों में आपको मिल जाएगा। और मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ज़रूर बेल आइकन को क्लिक कर लें, ताकि आपको हर नई वीडियो जो है हमारे चैनल पे उसका नोटिफ़िकेशन जो है वो आपको आ जाए। और आज हम सिर्फ़ आपसे एक इतनी बात कहना चाहूँगा कि जो हमारे नए व्यूअर्स हैं, जिन्होंने अभी हमारी तमाम पिछले पारे नहीं सुने हैं, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप पहले पारे से हमारे दौरा कुरान को स्टार्ट करें। और तमाम, क्योंकि कुरान पाक जो है ये एक ऐसी किताब है कि जो आप सब के लिए एक रहनुमा और हिदायत का एक सरचश्मा है। आप लोगों से जस्ट क्या है कि एक-एक लफ्ज़ को जब आप एक सलीस अंदाज़ में आप तमाम आयात को सुनते जाएँगे, तो आपका एक विज़न जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा, और आपके अंदर कुरान की तलब जो है वो एक ऐसी शम्मा की तरह रोशन हो जाएगी कि उसके बाद आपका दिल करेगा कि हम इस एक-एक आयत के ऊपर जो है हम गौर करें। आज हम अपना 23वां पारा स्टार्ट करेंगे, तो आज की हम क्लास स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जैसा कि हम पिछले पारे में सूरह यासीन हमारी जारी थी, तो सूरह यासीन का बकाया हिस्सा जो है वो 23वें पारे में मौजूद है। तो वहीं से हम अपना आगाज़ करते हैं। वमाली, ये आज के पारे का नाम है। और क्या हुआ है मुझे कि मैं बंदगी ना करूं इस ज़ात की जिसने मुझे पैदा किया है और जिसकी तरफ तुम सब लौटाए जाओगे। क्या बना लूं मैं इसे छोड़कर औरों को माबूद? हालांकि अगर इरादा करे रहमान मुझे नुकसान पहुंचाने का, तो नाकाम आ सके मेरे इनकी शफात जरा भी, और ना ही वो मुझे छुड़ा सकें। यकीनन मैं अगर ऐसा करूं तो जरूर खुली गुमराही में मुब्तला हो जाऊंगा। बिलाशुबह मैं तो ईमान ले आया इस पर जो तुम्हारा रब है, और तुम भी मेरी बात मान लो। उसे कत्ल कर दिया गया, सो कहा गया इसे कि दाखिल हो जाओ जन्नत में। इसने कहा, काश मेरी कौम के लोग जान लेते कि किस चीज की बदौलत मग़फ़िरत फरमा दी है मेरे रब ने, और शामिल फरमा दिया है मुझे बाइज्जत लोगों में। और नहीं भेजा हमने इस की कौम पर इस वाक़े के बाद कोई लश्कर आसमान से, और ना हम भेजा करते हैं। नहीं था वो जो कुछ हुआ मगर एक चंगाड़, जिससे एकदम वो सब हलाक होकर रह गए। अफ़सोस बंदों के हाल पर, जब भी आता है इनके पास कोई रसूल तो वो इसका मज़ाक उड़ाते हैं। क्या नहीं देखा उन्होंने कि कितनी ही कौमें हलाक कर चुके हैं हम इनसे पहले मुख्तलिफ ज़मानों में, जो यकीनन अब इनके पास लौट कर नहीं आएँगी, और नहीं कोई इनमें से, मगर सबको हमारे हुज़ूर हाज़िर किया जाएगा, और निशानी है उनके लिए मुर्दा ज़मीन। ज़िंदा करते हैं हम इसे और निकालते हैं हम इसमें से गल्ला, फिर इसमें से ये खाते हैं। और पैदा किए हमने इसमें बाग खजूर के और अंगूर के, और फाड़ निकाले हमने इसमें चश्मे, ताकि खाएं ये इनका फल। हालांकि नहीं है ये बनाया हुआ उनके हाथों का, क्या फिर भी ये शुक्र अदा नहीं करेंगे? पाक है वो ज़ात जिसने बनाए जोड़े हर किस्म के, इसमें से भी जो उगाती है ज़मीन, और खुद इनकी अपनी जिन्स में से भी, और इन चीज़ों में से भी जिन्हें ये नहीं जानते। और एक निशानी इनके लिए रात है, खींच लेते हैं हम इस पर से दिन को, तो यकलख्त इन पर अंधेरा छा जाता है। ये जो अल्लाह ताला ने कहा ना कि हमने हर चीज़ के जोड़े बनाए हैं। अगर आप देखें कि उस टाइम पे 1400 साल पहले किसी को ये नहीं मालूम था कि एटम के अंदर उसकी साख्त क्या होती है। उसके अंदर अल्लाह ताला ने, यानी कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जो है वो आपस में एक-दूसरे का, एटम के अंदर भी एक जोड़ा जो है वो मौजूद है। तो हर चीज़ में अल्लाह ताला ने हमें आज 1400 साल पहले जो बातें बताई हैं, तो ये हमारे लिए यकीनन हमारे ईमान को मजबूत करने के लिए एक बहुत बड़ी चीज़ है। और एक निशानी इनके लिए रात है, खींच लेते हैं हम इस पर से दिन को, तो यकलख्त इन पर अंधेरा छा जाता है, और सूरज चला जा रहा है अपने ठिकाने की तरफ। ये निज़ाम बनाया हुआ है एक ज़बरदस्त और अलीम हस्ती का, और चाँद मुकर्रर कर दी है हमने इसके लिए मंज़िलें, यहाँ तक कि वो इनसे गुज़रता है, हो जाता है फिर खजूर की पुरानी शाख की तरह।
نہ تو سورج کے بس میں ہے کہ جا پکڑے چاند کو، اور نہ رات سبقت لے جا سکتی ہے دن پر، اور سب کے سب اپنے اپنے مدار میں گردش کر رہی ہیں۔ ان آیات سے اگر آپ دیکھیں تو 1400 سال پہلے جو تصور سورج اور چاند کے حوالے سے تھا، وہ ہم سب کو معلوم ہے کہ لوگوں کے پاس کس قسم کا علم تھا۔ لیکن لوگ جب یہ سوال کرتے تھے، کیونکہ ان کی سوچ کے مطابق سورج جو ہے وہ ایک مشرق سے نکلتا تھا اور مغرب میں غروب ہوتا تھا، لیکن اس کے بعد سائنس نے تھوڑی اور ترقی کی اور انہوں نے کہا کہ اصل میں سورج اپنی ایک جگہ پر رکا ہوا ہے اور دنیا جو ہے وہ گھوم رہی ہے، جس کی وجہ سے دن اور رات جو ہے وہ تبدیل ہو رہے ہیں۔ تو لوگوں کے پاس یہ سوال اٹھا کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سورج جو ہے وہ ایک خاص جگہ پر جو ہے وہ سفر کر رہا ہے، جیسے یہاں پہ پچھلی آیت میں کہ چلا جا رہا ہے اپنے ٹھکانے کی طرف۔ لیکن آج کی سائنس نے اس بات کو پروف کیا کہ ہمارا سورج جو ہے وہ اپنی گلیکسی میں وہ ایک خاص وہ بھی ٹریولنگ کر رہی ہے، پوری کی پوری گلیکسی جو ہے وہ ٹریول کر رہی ہے اور ایک جگہ سے وہ خاص دوسرے مقام کی طرف موو کر رہی ہے۔ تو قرآن کی یہ بات بھی الحمدللہ ثابت ہوئی، اور اسی طریقے سے چاند کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بتا دیا کہ کس طریقے سے چاند جو ہے وہ اس کی جو روشنی ہے وہ کس طرح سے وہ گھٹتی اور بڑھتی ہے، اور یہ سب کے سب اپنے اپنے مدار میں گردش کر رہے ہیں، اور نشانی ہے ان کے لیے ہم نے سوار کرائے ان کی نسل کو ایک بھری ہوئی کشتی میں، اور پیدا کیا ہم نے ان کے لیے اس جیسی اور چیزیں جن پر وہ سوار ہوتے ہیں، اور اگر ہم چاہیں تو غرق کر دیں انہیں، پھر نہ ہو کوئی فریاد سنانے والا، پھر نہ ہو کوئی فریاد سننے والا ان کا، اور نہ وہ بچا سکیں، اور اگر ہم چاہیں تو غرق کر دیں انہیں، پھر نہ ہو کوئی فریاد سننے والا ان کا، اور نہ وہ بچائے جا سکیں، مگر یہ رحمت ہی ہے ہماری جو انہیں پار لگاتی ہے اور زندگی سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیتی ہے ایک وقت خاص تک۔ اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ ڈرو اس عذاب سے جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، تو یہ کان نہیں دھرتے اور نہیں آتی ان کے سامنے کوئی نشانی ان کے سب ان کے رب کی نشانیوں میں سے، مگر یہ اس سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ خرچ کرو ان میں سے جو رزق دیا ہے تم کو اللہ نے، تو کہتے ہیں یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے ان سے جو ایمان لائے ہیں کہ کیا کھلائیں ہم انہیں، کہ اگر چاہتا اللہ تو خود انہیں کھلا دیتا، نہیں ہو تم مگر مبتلا کھلی گمراہی میں۔ اور کہتے ہیں یہ لوگ کب ہوگی یہ دھمکی، کب پوری ہوگی یہ دھمکی، اگر ہو تم سچے، نہیں انتظار کر رہے یہ مگر ایک چنگھاڑ کا جو انہیں آ لے گی، اس حالت میں کہ وہ باہم جھگڑ رہے ہوں گے، پھر نہ تو وہ وصیحت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کو کی طرف لوٹ سکیں گے، اور پھر دوبارہ پھونکا جائے گا سور، تو یکا یک یہ اپنی قبروں میں سے نکل کر اپنے رب کے حضور پیش ہونے کے لیے چل پڑیں گے۔ پہلی دفعہ جو سور پھونکا جائے گا اس وقت قیامت جو ہے وہ برپا ہوگی، اس کے بعد جب دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو پھر اس کے بعد تمام جو زمین اور آسمان اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بتایا کہ ان سب کو برابر کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد لوگ جو ہے وہ اپنی قبروں میں سے باہر نکل کر آئیں گے اور گھبرا کر کہیں گے ہائے ہماری بدبختی، کس نے اٹھا کھڑا کیا ہمیں ہماری خوابگاہوں سے، ارے یہ تو وہی ہے جس کا وعدہ کیا تھا رحمان نے اور سچ فرمایا تھا رسولوں نے، نہیں ہوگی یہ مگر ایک چنگھاڑ کہ یکلخت وہ سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے۔ سو آج نہیں ظلم کیا جائے گا کسی جان پر ذرا بھی، اور نہ بدلہ دیا جائے گا تم کو مگر وہی جو تم کرتے رہے۔ بلا شبہ اہل جنت آج اپنی دلچسپیوں میں مشغول لطف اندوز ہو رہے ہوں گے، اور وہ اور ان کی بیویاں گھنے سایوں میں مسندوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے، ان کے لیے ہوں گے وہاں لذیذ پھل اور ان کو ہر وہ چیز ملے گی جو وہ طلب کریں گے، سلام کہلایا جائے گا انہیں رب رحیم کی طرف سے۔ اور ہٹ کر الگ ہو جاؤ تم آج اے مجرموں، کیا نہیں ہدایت کی تھی ہم نے تمہیں اے اولاد آدم کہ نہ عبادت کرنا تم شیطان کی، بلا شبہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ یہ جو آیت ہے وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اس آیت کے حوالے سے تفاسیر میں ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روایات ملتی ہیں کہ جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ جو آیت ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک رات سورہ یاسین کی تلاوت فرما رہے تھے، اور جب یہ آیت ان کے سامنے آئی تو یہ آیت وہ بار بار پڑھتے پڑھتے بار بار پڑھتے اور روتے رہتے، بار بار پڑھتے اور یہی آیت جو ہے وہ پڑھ کر روتے رہتے کہ اگر جب یہ کہا جائے گا اور چھٹ کر الگ ہو جاؤ تم آج اے مجرموں، تو اس وقت جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں لوگ ہوں گے اور ان کے امتوں میں سے جو لوگ الگ چھٹے جائیں گے، تو ان کے خوف اور ان کے غم میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ ساری رات جو ہے وہ روتے رہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی بھی اس تکلیف میں نہ ڈالے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرے، ان مجرموں میں شامل نہ کرے، آمین۔ اور یہ کہ عبادت کرنا میری یہی ہے سیدھا راستہ، اور یقیناً گمراہ کیا ہے اس نے تم میں سے بہت سی مخلوق کو، کیا پھر بھی تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ یہ ہے وہ جہنم جس سے تمہیں ڈرایا جاتا تھا، داخل ہو جاؤ تم اس میں آج، اس کفر کے بدلے میں جو تم کرتے رہے آج بند کیے دیتے ہیں ہم ان کے منہ، اور بولیں گے ہم سے ان کے ہاتھ، اور گواہی دیں گے ان کے پاؤں ان اعمال کی جو یہ دنیا میں کماتے رہے، اور اگر ہم چاہیں تو مٹا دیں ان کی آنکھیں، پھر لپکیں یہ راستے کی طرف، لیکن کہاں
सुझाई देगा इनको, और अगर हम चाहें तो इनको मस्त करके रख दें उनकी जगह पर ही, फिर ना ये आगे चल सकें और ना पीछे पलट सकें। और जिस शख्स को हम लंबी उम्र देते हैं, उलट देते हैं हम इसकी साख को, क्या ये हालात देखकर भी इन्हें अकल नहीं आती? और नहीं सिखाई हमने इस नबी को शायरी, और नहीं थी इसके शायान शान ये चीज़, नहीं है ये मगर एक नसीहत और साफ पढ़ी जाने वाली किताब, ताकि खबरदार करे वो इसके ज़रिए से हर इस शख्स को जो ज़िंदा है और हुज्जत कायम हो इनकार करने वालों पर। क्या नहीं देखते ये लोग कि हमने पैदा किया है उनके लिए अपनी बनाई हुई चीज़ों में से, जो पाए चौपाए भी, और अब ये इनके मालिक हैं। चौपाई कहते हैं जो 4 पाँव वाले जानवर होते हैं, जो चरते हैं, घास या सब्ज़ा जो चरते हैं। कर दिया हमने इनको इनके काबू में, सो इन्हीं पर ये सवार भी होते हैं और इन्हीं का गोश्त खाते हैं, और इनके लिए है इनमें तरह तरह के फायदे और मशरूबात, फिर क्यों ये शुगर गुजार नहीं होते? और बना लिए हैं इन्होंने अल्लाह के सिवा कई खुदा, इस उम्मीद पर कि इनकी मदद की जाएगी। नहीं कर सकता वो खुदा इनकी मदद, बल्कि ये लोग खुद उल्टे इनके लिए हाजिर बाश लश्कर बने हुए हैं। लिहाजा ना रंजीदा करें तुमको इनकी बातें, यकीनन हम जानते हैं वो बातें भी जो ये छुपाते हैं और वो भी जो ये जाहिर करते हैं। या कभी गौर नहीं किया इंसान ने कि हमने पैदा किया है इसे नुतफे से, फिर यकायक वो बन गया खुला झगड़ालू, और अब वो चिस्पा करता है हम पर मिसालें और भूल जाता है अपनी पैदाइश को। कहता है कि कौन जिंदा करेगा हड्डियों को, जबकि वो मुसीदा हो चुकी होंगी। कहो, जिंदा करेगा उन्हें वही जिसने पैदा किया था इन्हें पहली बार, और वो तो हर तकलीक से पूरी तरह बाखबर है। वही जिसने बनाई तुम्हारे लिए सब्ज दरख्त से आग, फिर अब तुम इससे चूल्हे दहकाते हो। क्या क्या भला नहीं है वो हस्ती जिसने पैदा फरमाया आसमानों को और जमीन को? कादिर इस बात पर कि पैदा करे इन जैसों को, क्यों नहीं, जबकि वही है माहिर खल्लाक और सब कुछ जानने वाला। बस इसकी शान तो यह है कि जब इरादा करता है वो किसी चीज का, तो हुक्म देता है इसे कि हो जा, और वो हो जाती है। बस पाक है वो जात जिसके हाथ में है मुकम्मल इक्तदार हर चीज का, और उसी की तरफ तुम पलटाए जाने वाले हो। सूरह यासीन का इख्तिताम हो गया। अब आपको शुरू में मैंने आगाज में इसके हवाले से ये बात बताई थी कि सूरह यासीन का आप पूरा तर्जुमा पढ़ें तो ये ईमानियात से और आखिरत की तमाम दलाइल से भरपूर एक सूरत है। और अक्सर जिन लोगों को नज़ा की हालत में हम ये सूरह यासीन पढ़ने का कहते हैं, उसकी वजह क्या होती है कि इस टाइम पर भी उनका ईमान जो है वो ताज़ा हो जाए, और वो का अपने रब की वहदानियत का सही तरीके से इकरार कर लें, आखिरत का तमाम पैगाम उन तक पहुँच जाए, और इन इन अपने ईमान को ताज़ा कर लें, और उनकी ज़ुबान पर जो है वो कलमा जो है वो रोना हो जाए। इसके बाद सूरत साफ़ात मक्की सूरत है, वो शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। कसम है सफ बांधने वालों की कतार दर कतार, और कसम है इनकी जो डांटते फटकारने वाले हैं, और कसम है इनकी जो तलावत करते हैं कलाम नसीहत। बिलाशुबा तुम्हारा महबूब महबूब हकीकी बस एक ही है, जो रब है आसमानों का और जमीन का और इन सब चीजों का, जो इनके दरमियान है, और रब है मशरिकों का। हम ही ने आरास्ता किया है आसमान दुनिया को तारों की जीनत से, और महफूज कर दिया है इसको हर सरकश शैतान से। नहीं सुन सकते ये मलाए आला की बातें, और मारे हाके जाते हैं हर तरफ से भागने के लिए, और है इनके लिए अजाब दायमी, इल्ला ये कि कोई अचक ले उड़ती हुई कोई बात, इल्ला ये कि कोई उचक ले उड़ती हुई कोई बात, जो ऐसा करता है तो पीछा करता है इसका चमकता हुआ अंगारा। तो पूछो इनसे, क्या इनका दोबारा पैदा करना ज्यादा मुश्किल है, या इस मखलूक का पैदा करना जो हमने पैदा की पहली बार? बिलाशुबा हमने पैदा किया है इनको एक लेसदार गारे से। ये जो शैतीन के हवाले से या जिन्नात के हवाले से अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ये बात कही है कि उनको एक जलता हुआ अंगारा मारा जाता है। अगर आप रात के टाइम आसमान पे कभी मुज़ाहिरा देखें, तो कभी ना कभी एक हमें शहाब साकिब जो है वो कोई नज़र आता है। तो असल में ये जो शहाब साकिब आ रहे होते हैं, तो फरिश्ते जो हैं ये उन जन्नात को ये इस वक़्त गुर्ज़ या ये शहाब साकिब जो हैं ये मार रहे होते हैं, ताकि वो लोग जो हैं वो बातें जो जब लौह महफूज़ से मुंतकिल की जा रही होती हैं नीचे आसमान की तरफ, उन फरिश्तों को कि जो उनको इम्प्लीमेंटेशन के लिए अल्लाह ताला की तरफ से मुख्तलिफ किस्म के जो फैसले आ रहे होते हैं, तो उसमें से क्या होता है कि ये लोग बाज़-औक़ात कोई सुन-गुन जो है वो ले लेते हैं, जिसके बाद वो अपने नीचे काहिनों को जाकर बताते हैं ये बातें, जिसकी मदद से वो लोगों को उनको कुछ बातें बताकर उनका उनका यूँ समझें, या उनको कुछ आगे की बातें बताकर वो लोग क्या करते हैं कि वो उनका एतमाद हासिल करते हैं, और इस तरीके से उनको अल्लाह ताला की नाफ़रमानी के ऊपर वो कायल करते हैं कि देखो हमारे पास इतने इख्तियारात हैं, और तुमको हम ये गैब की सारी बातें जो है ये हम बता रहे हैं, जबकि उनको मालूम कुछ नहीं होता, सिर्फ वो सुन-गुन जो है वो लेते हैं। सूरत हाल ये है कि अल्लाह की कुदरत के करिश्मों पर तुम हैरान हो और ये मज़ाक उड़ा रहे हो, और जब इन्हें समझाया जाता है तो नहीं समझते, और जब देखते हैं कोई निशानी तो ठट्ठों में उड़ाते हैं और कहते हैं कि नहीं है ये मगर खुला जादू।
क्या कहीं ऐसा हो सकता है कि जब हम मर चुके होंगे और बन जाएंगे मिट्टी और हड्डियां, तो क्या फिर भी हम उठाए जाएंगे? और क्या हमारे पहले आबाओ अजदाद भी? इनसे कहो हाँ, और तुम बेबस हो। बस सारी बात इतनी सी है कि वो होगी एक जोर की आवाज, और ये सब कब्र से उठकर देख रहे होंगे और कहेंगे, हाय हमारी कमबख्ती, ये तो यौम जजा है। ये वही फैसले का दिन है जिसको तुम झुटलाया करते थे। हुक्म होगा, घेर लाओ इन सब लोगों को जिन्होंने जुल्म किया था, और इनके साथियों को और इनको भी जिन्हें ये पूजा करते थे अल्लाह के सिवा, और चलाओ इनको दोजख की राह पर, और चलाओ इनको दोजख की राह पर, और जरा ठहराओ इन्हें, इनसे पूछ पूछ होनी है। क्या हो गया है तुम्हें कि एक दूसरे की मदद नहीं करते? बल्कि वाकया ये है कि आज तो ये इंतहाई फर्माबरदार बने हुए हैं, और बढ़ेंगे एक दूसरे की तरफ, और बाहम तकरार शुरू कर देंगे। पैरवी करने वाले अपने पेशवाओं से कहेंगे, तुम आते थे हमारे पास खैर ख्वाह बनकर, कस्में खाते हुए हमें गुमराह करने के लिए। वो जवाब देंगे, नहीं, बल्कि तुम खुद ना थे ईमान लाने वाले, और ना था हमारा तुम पर कोई जोर, बल्कि थे तुम सरकेश लोग। सो पूरी होगी हमारे बारे में बात हमारे रब की कि अब हमें मजा चखना पड़ेगा अजाब का। तो हमने तुमको बहकाया क्योंकि हम खुद ही थे बहके हुए। चुनाचा ये सब आज अजाब में एक दूसरे के साथ शरीक होंगे। यकीनन हम यही कुछ किया करते हैं मुजरिमों के साथ। यकीनन ये वो लोग थे, जब इनसे कहा जाता था कि नहीं है कोई माबूद सवाए अल्लाह के, तो अकड़ जाते थे और कहते थे कि क्या हम छोड़ दें अपने माबूदों को एक शायर की खातिर जो दीवाना है। हालांकि वो लेकर आया है हक, और इसने तस्दीक की है पहले रसूलों की। लाजमन तुम चखने वाले हो मजा दर्दनाक अजाब का, और नहीं बदला दिया जा रहा है तुमको मगर इन्हीं अमाल का जो तुम करते रहे हो, सवाए अल्लाह के इन बंदों के जिन्हें इसने अपने लिए खास कर लिया है। इनके लिए रिस्क होगा जाना बूझा, यानी फल और मेवे, और वो इज्जत के साथ रखे जाएंगे नेमत भरी जन्नतों में। मसनदों पर आमने सामने बैठे होंगे, फिराए जाएंगे इनके दरमियान जाम शराब के चश्मों से भर भर कर, चमकती हुई जो मजेदार होगी पीने वालों के लिए। ना इसमें खुमार होगा और ना वो इसे पीकर बहकेंगे। और इनके पास होंगी हूरें, नीची निगाहों और खूबसूरत आंखों वाली, इतनी नाजुक जैसे अंडे के छिलके के अंदर छुपी हुई झिल्ली। फिर मुतवज्जा होकर एक दूसरे की तरफ हालात पूछेंगे। कहेगा एक कहने वाला इनमें से, दरअसल था मेरा एक हम नशीं जो कहा करता था, क्या वाकई तुम भी ऐसी बातों को बावर करने वालों में से हो? क्या जब हम मर चुके होंगे और हो जाएंगे मिट्टी और हड्डियां, तो क्या फिर भी हमें जजा सजा दी जाएगी? वो पूछेगा, क्या तुम्हें कुछ खबर है कि वो कहाँ है? फिर जब वो खुद झांक कर देखेगा तो उसे देख लेगा जहन्नुम के वस्त में, और इससे कहेगा, अल्लाह की कसम, करीब था कि तू मुझे हलाक कर देता, और अगर ना होता फजल मेरे रब का, तो हो जा होता मैं भी आज इन लोगों में से जो पकड़े हुए आए हैं। क्या ये वाकया नहीं है कि अब हम मरने वाले नहीं हैं, सवाए इस मौत के जो हमें पहले आ चुकी है, और ना हमें अजाब दिया जाएगा। बिलाशुबा यही है बहुत बड़ी कामयाबी। ऐसी कामयाबी के लिए चाहिए कि अमल करें अमल करने वाले। क्या ये बेहतर है जियाफत के लिहाज से, या जकूम का दरख्त? हमने बनाया है उसे आजमाइश जालमों के लिए। यकीनन वो एक दरख्त है जो निकलता है जहन्नुम की तह से। इसके शगुफे ऐसे हैं गोया कि वो नाक के फन है। चुनाचा इन्हें खाना होगा इसी को, और भरने होंगे इसी से अपने पेट। फिर यकीनन इनके लिए होगा इस पर पीने के लिए खौलता हुआ पानी। फिर इनकी वापसी जहन्नुमी की तरफ होगी। ये वो लोग हैं जिन्होंने पाया अपने बाप दादा को गुमराह, और अब वो इनके नक्शे कदम पर दौड़े चले जा रहे हैं। हालांकि गुमराह हो चुकी है इनसे कबल पहलों की अक्सरियत, और बिलाशुबा भेजे थे हमने इनमें भी मुतनब्बिह करने वाले। तो देख लो क्या हुआ नाम इन लोगों का जिन्हें मुतनब्बिह कर दिया गया था। मगर बचे इस अंजाम बद से अल्लाह के वो बंदे जिन्हें उसने अपने लिए खास कर लिया था। और बेशक पुकारा था हमें नूह अलैहिस्सलाम ने, तो देखो कितने अच्छे हैं हम, पुकार सुनने वाले, और निजात दी हमने इसी और उसके घर वालों को बलाए अजीम से। और किया हमने इसकी नस्ल को ऐसा कि वही बाकी रहे, और बाकी रखा हमने इसके लिए पिछली नस्लों में से। ये कि सलाम हो नूह अलैहिस्सलाम पर दुनिया वालों में। बिलाशुबा हम इसी तरह जजा देते हैं अच्छा और मियारी काम करने वालों को। यकीनन वो था हमारे मोमिन बंदों में से, फिर गर्क कर दिया हमने बाकी सबको। और बेशक इसी के तरीके पर चलने वालों में से था इब्राहिम अलैहिस्सलाम। जब आया वो अपने रब के हुजूर कल्बे सलीम लेकर, जब कहा था इसने अपने बाप और अपनी कौम से, क्या है ये जिनकी तुम इबादत करते हो? क्या खुद साख्ता खुदाओं के अल्लाह को छोड़कर तालिब हो तुम? सो क्या गुमान है तुम्हारा रब्बुल आलमीन के बारे में? फिर डाली उसने एक निगाह सितारों पर और कहा, मेरी तो तबीयत खराब है। सो वापस चले गए वो इसे छोड़कर उल्टे पांव। फिर चुपके से जा घुसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम इनके माबूदों के पास, और कहा, तुम खाते क्यों नहीं? तुम्हें क्या हुआ है? तुम बोलते नहीं? फिर पिल पड़े इन पर मारते हुए दाहिने हाथ से। फिर आए वो लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास दौड़ते हुए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या पूछते हो तुम इन्हें जिन्हें तराशते हो तुम खुद ही? हालांकि अल्लाह ने पैदा किया है तुमको भी और इन चीजों को भी जो तुम बनाते हो।
انہوں نے کہا تیار کرو ابراہیم کے لیے ایک الاؤ اور ڈال دو اسے دہتی ہوئی آگ میں۔ تو ارادہ کیا انہوں نے اس کے ساتھ چال چلنے کا، سو ہم نے انہیں نیچا دکھا دیا، اور آگ سے نکلنے کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے کہا میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف، وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا۔ اے میری رب، عطا کر تو مجھے بیٹا جو صالحین میں سے ہو۔ سو بشارت دی ہم نے اسے ایک بردبار لڑکے کی۔ چنانچہ جب پہنچ گیا وہ ان کے ساتھ دوڑ دھوپ کی عمر کو، تو کہا ابراہیم علیہ السلام نے اے بیٹے، میں دیکھتا ہوں خواب میں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تو سوچ کر بتاؤ تمہارا کیا خیال ہے؟ بیٹے نے کہا ابا جان، کر ڈالیے وہ کام جس کا آپ کو حکم دیا جا رہا ہے، ضرور پائیں گے آپ مجھے انشاءاللہ صابروں میں سے۔ پھر جب سر تسلیم خم کر دیا ان دونوں نے اور لٹا دیا اسے ابراہیم علیہ السلام نے ماتھے کے بل، ندا دی ہم نے اسے اے ابراہیم، بلا شبہ سچ کر دکھایا تو نے اپنا خواب، بے شک ہم ایسی ہی جزا دیتے ہیں اچھا اور معیاری کام کرنے والوں کو۔ بلا شبہ یہی تھی ایک کھلی آزمائش، اور فدیے میں دے کر اس کے ایک بڑی قربانی ہم نے اسے چھڑا لیا، اور باقی رکھا ہم نے ان کے لیے پچھلی نسلوں میں، یہ کہ سلام ہو ابراہیم علیہ السلام پر۔ ایسی ہی جزا دیتے ہیں ہم اچھا اور معیاری کام کرنے والوں کو۔ بلا شبہ وہ تھا ہمارے مومن بندوں میں سے، اور بشارت دی ہم نے اسے اسحاق علیہ السلام کی جو نبی ہوگا صالحین میں سے، اور برکت دی ہم نے اسے اور اسحاق کو، اور ان دونوں کی نسل میں ہے کوئی تو محسن اور کوئی اپنی جان پر کھلا ظلم کرنے والا۔ اور بلا شبہ احسان کیا ہم نے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام پر، اور نجات دلائی ہم نے ان دونوں کو اور ان کی قوم کو بلائے عظیم سے، اور مدد کی ہم نے ان کی، سو ہو کر رہے وہی غالب، اور دی ہم نے ان کو ایک کتاب ہر بات واضح کرنے والی، اور دکھائی ہم نے انہیں راہ راست، اور باقی رکھا ہم نے ان دونوں کے لیے پچھلی نسلوں میں، یہ کہ سلام ہو موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام پر۔ بلا شبہ ہم ایسی ہی جزا دیتے ہیں اچھا اور معیاری کام کرنے والوں کو، اور یقیناً وہ دونوں تھے ہمارے مومن بندوں میں سے، اور بلا شبہ الیاس علیہ السلام بھی رسولوں میں سے تھے۔ جب کہا اس نے اپنی قوم سے تم لوگ ڈرتے کیوں نہیں؟ کیا عبادت کرتے ہو تم بال بال کی، اور چھوڑ دیتے ہو احسن الخالقین کو؟ یہ بال جو ہے یہ ایک بت کا نام ہے، یعنی اللہ کو جو رب ہے تمہارا اور رب ہے تمہارے اگلے پچھلے آباء و اجداد کا بھی، تو جھٹلایا انہوں نے اسے، چنانچہ وہ اب سزا کے لیے پیش کیے جانے والے ہیں بجز اللہ کے ان بندوں کے جنہیں اس نے اپنے لیے خاص کر دیا ہے، اور باقی رکھا ہم نے اس کے لیے پچھلی نسلوں میں، یہ کہ سلام ہو الیاس علیہ السلام پر۔ بلا شبہ ہم ایسی ہی جزا دیتے ہیں اچھے اور معیاری کام کرنے والوں کو، اور یقیناً وہ تھا ہمارے مومن بندوں میں سے، اور بلا شبہ لوط علیہ السلام بھی رسولوں میں سے تھے۔ یاد کرو جب نجات دی تھی ہم نے اسے اور اس کے سب گھر والوں، سوائے ایک بڑھیا کے جو تھی پیچھے رہ جانے والوں میں سے، پھر تباہ و برباد کر دیا ہم نے باقی سب کو، اور بے شک تم گزرتے ہو ان کے پاس سے صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی، کیا پھر بھی تم نہیں سمجھتے؟ اور بلا شبہ یونس علیہ السلام بھی رسولوں میں سے تھے۔ یاد کرو جب بھاگ نکلا وہ ایک بھری ہوئی کشتی کی طرف، پھر شریک ہوا قرآن اندازی میں اور ہار گیا، چنانچہ نگل لیا اسے مچھلی نے، اور ٹھہرا وہ قابل ملامت۔ اگر نہ ہوتی یہ بات کہ تھا وہ تسبیح کرنے والوں میں سے، تو ضرور رہ جاتا مچھلی کے پیٹ میں روز قیامت تک۔ پھر پھینک دیا ہم نے اسے ایک چٹیل میدان میں جبکہ وہ سکیم حالت میں تھا، اور اگا دیا ہم نے اس کے اوپر ایک درخت بیلدار، اور رسول بنا کر بھیجا تھا ہم نے اسے 1 لاکھ یا اس سے کچھ زائد لوگوں کی طرف، سو وہ ایمان لے آئے اور فائدہ پہنچایا ہم نے انہیں ایک مدت تک۔ تو ذرا پوچھئے ان لوگوں سے کیا یہ صحیح ہے کہ تیرے رب کی تو ہیں بیٹیاں اور ان کے لیے بیٹے؟ یہ یا یہ بات بھی کہ بنایا ہے ہم نے فرشتوں کو عورتیں اور یہ لوگ اس کے گواہ ہیں؟ خوب سن لو کہ یقیناً ان کی من گھڑت بات ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے، اور یقیناً یہ چھوٹے ہیں۔ کیا اس نے منتخب کیا ہے بیٹیوں کو بیٹوں پر؟ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ تم کیسے حکم لگا رہے ہو؟ کیا تم غور نہیں کرتے؟ کیا ہے تمہارے پاس ان باتوں کے لیے کوئی کھلی سند؟ اچھا تو لاؤ اپنی کتاب اگر تم سچے ہو، اور بنا رکھا ہے انہوں نے اللہ کے اور پوشیدہ مخلوق فرشتوں کے درمیان رشتہ، حالانکہ خوب جانتے ہیں فرشتے کہ یہ لوگ سزا کے لیے پیش کیے جانے والے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ پاک ہے اللہ کی ذات ان باتوں سے جو یہ بناتے ہیں، اس سزا سے بچیں گے اللہ کے وہ بندے جنہیں اس نے اپنے لیے خاص کر لیا ہے۔ بلا شبہ تم اور یہ جن کی تم عبادت کرتے ہو نہیں ہو تم سب اللہ کے خلاف کس کو بہکانے والے، سوائے اس کے جو جاننے والا ہو جہنم میں، اور نہیں ہے ہم میں سے کوئی مگر ہے اس کا ایک مقام مقرر، اور بلا شبہ ہم ہی ہیں جو صف بستہ کھڑے رہتے ہیں، اور ہم ہی ہیں جو اس کی تسبیح کرتے رہتے ہیں۔ اور اگرچہ یہ کہا کرتے تھے کاش ہوتی ہمارے پاس بھی کوئی کتاب نصیحت جو ملی تھی پہلے لوگوں کو، تو ضرور ہوتے ہم اللہ کے خاص بندے، لیکن جب وہ آ گئی تو انکار کر دیا انہوں نے اس کے ماننے سے، تو عنقریب انہیں معلوم ہو جائے گا اس روش کا نتیجہ، اور بلا شبہ پہلے ہو چکا ہے ہمارا فیصلہ اپنے ان بندوں کے بارے میں جنہیں ہم نے رسول بنا کر بھیجا، کہ یقیناً ان کی ضرور مدد کی جائے گی، اور یقیناً ہمارے ہی لشکر ضرور غالب ہو کر رہیں گے۔ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو کچھ مدت کے لیے، اور دیکھتے رہو انہیں، سو عنقریب یہ خود بھی دیکھ لیں گے، کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہی ہیں؟ پھر جب وہ اترے گا ان کے صحن میں تو بہت برا ہوگا حال ان لوگوں کا جنہیں متنبہ کیا جا رہا ہے، لہٰذا انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو کچھ مدت کے لیے اور دیکھتے رہو، سو ان قریب یہ بھی دیکھ لیں گے۔ پاک ہے تیرا رب جو مالک ہے عزت کا ان تمام باتوں سے جو یہ بنا رہے ہیں، اور سلام ہے رسولوں پر، اور ساری تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو رب ہے سب جہانوں کا۔ سورت صاد مکی صورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ صاد، قسم ہے قرآن کی جو نصیحت سے پر ہے، مگر یہ لوگ جو ماننے سے انکار کر رہے ہیں سخت تکبر اور ضد میں مبتلا ہیں۔ کتنی ہی ہلاک کر چکے ہیں ہم ان سے پہلے قومیں، تو عذاب کے وقت وہ فریاد کرنے لگے مگر نہیں تھا وہ وقت بچنے کا، اور انہیں تعجب ہوا اس بات پر کہ آیا ان کے پاس ایک ڈرانے والا جو انہی میں سے ہے، اور کہا منکرین نے کہ یہ ہے جادوگر سخت جھوٹا، کیا بنا ڈالا ہے اس نے سارے معبودوں کی جگہ ایک معبود؟ بلا شبہ یہ تو ایک بہت بہت ہی عجیب بات ہے۔ اور نکل گئے ان کے سردار کہتے ہوئے کہ چلو اور ڈٹے رہو اپنے معبودوں کی عبادت پر، بلا شبہ یہ کہ الہ ایک ہے، ایسی بات ہے جس کا کچھ اور مقصد ہے، نہ سنی ہم نے کوئی ایسی بات زمانہ قریب کی ملت میں، نہیں ہے یہ مگر ایک منگڑت بات۔ کیا نازل کیا گیا ہے صرف اسی پر یہ ذکر ہم سب میں سے؟ واقعہ یہ ہے کہ یہ لوگ شک میں مبتلا ہیں میری یاد دہانی کے بارے میں۔ اصل بات یہ ہے یہ باتیں اس لیے بنا رہے ہیں کہ ابھی نہیں چکھا انہوں نے مزہ عذاب کا۔ کیا ہے ان کے پاس خزانے تیرے رب کی رحمت کے جو ہے زبردست اور بہت زیادہ عطا کرنے والا، یا کیا ہے ان کی بادشاہی آسمانوں اور زمین پر اور ان چیزوں پر جو ان کے درمیان ہیں؟ اچھا تو انہیں چاہیے کہ یہ چڑھ کر دیکھیں عالم اسباب کی بلندیوں پر، یہ بھی تو ایک لشکر ہے چھوٹا سا جو اسی جگہ شکست کھا جائے گا جس طرح دوسرے اسی قسم کے لشکروں نے شکست کھائی۔ جھٹلایا تھا ان سے پہلے قوم نوح، عاد اور میخوں والے فرعون نے، اور سمود اور قوم لوط اور ایکا والوں نے، یہی وہ لشکر تھے جنہوں نے شکست کھائی، نہیں تھے یہ سب مگر جھٹلایا تھا انہوں نے اللہ کے رسولوں کو، تو چسپاں ہو گیا ان پر فیصلہ میرے عذاب کا، اور نہیں انتظار کر رہے یہ مکہ والے بھی مگر ایک چنگھاڑ کا، نہ ہوگا جس کے بعد کوئی دھماکہ، اور یہ کہتے ہیں اے ہمارے رب جلدی سے دے دے تو ہمیں ہمارا حصہ جو ہمیں حساب سے پہلے ہی۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبر کرو ان باتوں پر جو یہ کہتے ہیں، اور بیان کرو ان کے سامنے ہمارے بندے داؤد علیہ السلام کا قصہ جو بڑی قوتوں کا مالک تھا، بلا شبہ وہ اپنے رب کی طرف سے کثرت سے رجوع کرنے والا تھا، ہم نے مسخر کر رکھا تھا پہاڑوں کو اس کے ساتھ تسبیح کرتے تھے وہ شام کے وقت اور صبح کے وقت، اور پرندے سمٹ آتے تھے یہ سب کے سب اس کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے، اور مستحکم کر دی تھی ہم نے اس کی حکومت، اور عطا کی تھی ہم نے اسے حکمت اور فیصلہ کن بات کہنے کی صلاحیت۔ اور کیا پہنچی ہے تمہیں خبر مقدمے والوں کی، جب دیوار پھاند کر گھس آئے تھے وہ محراب میں، جب پہنچے وہ داؤد علیہ السلام کے پاس تو وہ گھبرا گئے انہیں دیکھ کر، انہوں نے کہا ڈریے نہیں، ہم مقدمے کے دو فریق ہیں، زیادتی کی ہے ہم میں سے ایک نے دوسرے پر، تو فیصلہ کر دیجئے ہمارے درمیان ٹھیک ٹھیک، اور بے انصافی نہ کیجیے اور ہماری رہنمائی کیجیے راہ راست کی طرف۔ واقعہ یہ ہے کہ یہ میرا بھائی ہے، اس کی ہیں 99 دمیاں اور میری ہے ایک ہی دمبی، اب یہ کہتا ہے وہ بھی میرے حوالے کر دے، اور اس نے مجھے باتوں سے دبا لیا ہے۔ داؤد علیہ السلام نے کہا بلا شبہ ظلم کیا ہے اس نے تم پر مطالبہ کر کے تیری دمبی کو ملا لینے کا اپنی دمیوں میں، اور واقعہ یہ ہے کہ بہت سے مل جل کر ساتھ رہنے والے زیادتیاں کرتے رہتے ہیں ایک دوسرے پر سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور کیے انہوں نے نیک عمل، اور بہت ہی کم ہے ایسے لوگ۔ اور سمجھ گیا داؤد کہ دراصل آزمائش کی ہے ہم نے اس کی، تو اس نے معافی مانگی اپنے رب سے اور گر گیا سجدے میں اور رجوع کر لیا۔ یہ آیت سجدہ تلاوت کی ہے، آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ کر لیں۔ دوسرا یہاں پہ جو واقعہ اللہ تعالیٰ نے دمبیوں کا 99 اور ایک دمبی کا جو بتایا ہے، بیسیکلی حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے یہ ایک آزمائش تھی، اور جو ہمیں تفاسیر میں پتہ چلتا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام جو ہے وہ اپنے اس معاملے میں ان کے دربار میں کچھ شخصیت تھیں جن کی حضرت داؤد کی روایت ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ ان کی کافی ساری بیویاں تھیں، اور اس کے باوجود جو ہے وہ ایک اپنے درباری کی بیوی کے ساتھ ایک اور جو ہے وہ شادی کرنا چاہ رہے تھے، تو اس کے لیے اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ تعلیم دی اور یہ بتایا کہ دیکھو کہ تمہاری بھی اس وقت یہی روش ہے، اور اس واقعے کے بعد ان کو اس بات کا پتہ چل گیا، باقی اس میں آپ تفاسیر میں جا کر ان باتوں کو آپ ڈیٹیل میں پڑھ سکتے ہیں۔ تو معاف کر دیا ہم نے اس کا یہ قصور، اور بلا شبہ اسے ہمارے ہاں حاصل ہے قرب اور بہتر انجام۔ اے داؤد علیہ السلام ہم نے بنایا تم کو خلیفہ زمین میں، تو فیصلہ کرو لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ، اور نہ پیروی کرنا خواہش نفس کی، کیونکہ وہ تم کو بھٹکا دے گی اللہ کی راہ سے،
यकीनन जो लोग भटक जाते हैं अल्लाह की राह से, इनके लिए है सख्त अजाब इस बिना पर कि वो भूल गए यौम हिसाब को। और नहीं पैदा किया हमने आसमान और जमीन को और इसको जो इनके दरमियान है बेमकसद। ये गुमान है इन लोगों का जो काफिर हैं, सो बर्बादी है इन लोगों के लिए जो काफिर हैं कि जलेंगे वो आग में। क्या हम कर सकते हैं इन लोगों को जो ईमान लाए और किए उन्होंने नेक अमल इन लोगों की तरह जिन्होंने फसाद मचाया ज़मीन में, या हम कर सकते हैं मुत्तकियों को फाजिरों की मानिंद? ये किताब जिसे नाज़िल किया है हमने तुम्हारी तरफ बड़ी बरकत वाली है और नाज़िल किया है इस गर्ज़ से कि गौर व फ़िक्र करें इसकी आयात पर और ये नसीहत हासिल करें उससे, अक्ल व शऊर रखने वाले। और अता किया हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को सुलेमान जैसा बेटा, बहुत अच्छा बंदा, बिलाशुबा वो अपने रब की तरफ कसरत से रुजू करने वाला था। ये वाक़या काबिल ज़िक्र है कि जब पेश किए गए इनके इसके सामने शाम के वक़्त खूब सुधे हुए घोड़े, तो इसने कहा मैंने दोस्त रखा है माल की मोहब्बत को अपने रब की याद की वजह से। यहाँ तक कि जब वो घोड़े नज़रों से ओझल हो गए, तो इसने हुक्म दिया वापस लाओ इन्हें मेरे पास। फिर लगा हाथ फेरने इनकी पिंडलियों पर और गर्दनों पर और बिलाशुबा आज़माइश में डाला हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी और डाल दिया इसकी कुर्सी पर एक जसद। फिर इसने रुजू किया। इस वक़्त सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ऐ मेरे मालिक मुझे माफ़ कर दे और अता फरमा दे। मुझे ऐसी हुकूमत जो ना सज़ावार हो किसी की मेरे बाद, बिलाशुबा तू ही है सबसे ज़्यादा अता फरमाने वाला। चुनांचे हमने मुसख्खर कर दिया इसके लिए हवा को जो चलती थी, इसके हुक्म से नरमी के साथ जहाँ वो पहुँचना चाहता था। और मुसख्खर कर दिया हमने सरकश जिनों को जो निहायत माहिर, मेमार और गोताखोर थे और कुछ दूसरे भी जो जकड़े रहते थे बेड़ियों में। और हमने कहा यह हमारी बख्शिश है, तो अब तो जिसे चाहे दे और जिससे चाहे रोक ले, कोई हिसाब नहीं। और बेशक इसके लिए हमारे यहाँ मुकाम तकर्रुब और बेहतरीन अंजाम। और ज़िक्र करो हमारे बंदे अय्यूब अलैहिस्सलाम का, जब पुकारा इसने अपने रब को कि बेशक डाल दिया है मुझे शैतान ने तकलीफ में और अज़ाब में। हमने इसे हुक्म दिया कि मारो ज़मीन पर अपना पाँव, ये रहा गुस्ल करने का ठंडा पानी और पीने का, और अता कर दिया हमने उसे इसके अहलो अय्याल और इतनी ही मज़ीद इनके साथ अपनी रहमत ख़ास से, ताकि याद दहानी हो अक्ल व शऊर रखने वालों को। यहाँ पे ये बात आप देखिएगा कि अल्लाह ताला ने जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया है, तो अल्लाह ताला ने जब क्या कहा है यहाँ पे कि जब पुकारा इसने अपने रब को कि बेशक डाल दिया है मुझे शैतान ने तकलीफ में और अज़ाब में। अच्छा, अब ये जो तकलीफ और अज़ाब क्या था, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते थे और बहुत अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने वाले शख्सियत थे। वो अब शैतान की कभी मुख्तलिफ किस्म के वसवसे जब वो डालता था, वो कभी अल्लाह ताला से कोई शिकवा जो है वो नहीं करते थे और हर तकलीफ को, कि यहाँ तक रवायात में आता है कि उनको जिस वक़्त उनके जिस्म में उनके ज़ख्मों में कीड़े पड़ गए थे, तो एक कीड़ा निकल कर उनके जिस्म से बाहर जा रहा था, तो उन्होंने उस कीड़े को भी उठाया और उठा के वापस अपने जिस्म में रख दिया कि अल्लाह ताला ने जब मेरे लिए यही फैसला किया कि तू किधर जाता है? तू आके आ और मेरे इसी गोश्त को खा। तो इस लेवल पर वो अल्लाह ताला से मोहब्बत करते थे। लेकिन शैतान जो था, उनको एक दिन आके उसने उनको क्या कहा, उनको उनको बहुत ज़्यादा अज़ियत दी और उनको कहा शैतान ने कि तुम किस अल्लाह की बात करते हो कि तुम इतनी तकलीफ अज़ियत से गुज़र रहे हो, और अगर अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता तो फिर तुम्हें ये तकलीफ और अज़ाब जो है वो ना दिया जाता। तो उनको इसकी ये बात कि मेरे और अल्लाह के ताल्लुक के दरमियान ये शैतान जो है ये मुझे को क्यों अज़ियत दे रहा है? और इस वक़्त अल्लाह ताला का फिर हुक्म नाज़िल हुआ और उन्होंने कहा कि मारो ज़मीन पर अपना पाँव, ये रहा गुस्ल करने का ठंडा पानी और पीने का, और अता कर दिया हमने इसे इसके अहल व अय्याल और इतने ही मज़ीद इनके साथ अपनी रहमत ख़ास से, ताकि याद दहानी हो अक्ल शऊर रखने वालों को। और हमने कहा पकड़ो अपने हाथों में तिनकों का गट्ठा और मारो इससे और अपनी कसम न तोड़ो, बिलाशुबा पाया हमने उसे सब्र करने वाला बेहतरीन बंदा, और यकीनन था वो बहुत ज़्यादा रुजू करने वाला अपने रब की तरफ। और ज़िक्र करो हमारे बंदों इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम का, जो थे बड़े कुव्वत अमल रखने वाले और साहिब बसीरत। यकीनन हमने इन्हें बुरगज़ीदा किया था एक ख़ास सिफ़त की बिना पर जो दार आखिरत की याद थी, और बिलाशुबा वो हमारे यहाँ चुने हुए नेक बंदों में है। और ज़िक्र करो इस्माईल अलैहिस्सलाम का और यसा अलैहिस्सलाम का और ज़ुल्किफ़्ल अलैहिस्सलाम का, और ये सब नेक बंदों में से थे। ये एक ज़िक्र था और बेशक मुत्तकियों के लिए है बेहतरीन ठिकाना। जन्नतें हमेशा रहने वाली, खुले हुए होंगे इनके लिए इनके दरवाज़े, वो तकिया लगाए बैठे होंगे इन जन्नतों में और तलब कर रहे होंगे वहाँ ढेरों लज़ीज़ फल और मशरूबात, और उनके पास होंगी शर्मीली और हमसिन हूरें। ये है वो जिसका वादा किया गया था तुमसे कि मिलेगा हिसाब के दिन, बेशक ये है हमारा रिज़्क जो कभी ख़त्म ना होगा। ये तो है मुत्तकियों का इंजाम, और बिलाशुबा सरकशों के लिए है बदतरीन ठिकाना, यानी जहन्नुम। झुलसाए जाएँगे वो इसमें, बस ये है बहुत ही बुरी क़यामगाह। ये है अज़ाब, बस वो चखें मज़ा इसका, बदसूरत खौलते हुए पानी और पीप लहू के। और इसके अलावा इसी किस्म के दूसरे अज़ाब जब ये जहन्नुम में डाले जाएँगे, तो कहा जाएगा ये एक लश्कर है जो गुस्सा चला आ रहा है तुम्हारे पास, कोई खुशामदेद नहीं इनके लिए, बेशक ये झुलसने वाले हैं आग में।
और दूसरे कहेंगे नहीं, बल्कि तुम ही झुलसाए जाओगे, कोई खैर मकदम नहीं तुम्हारे लिए, ये तुम ही हो जो हमारे आगे लाए हो ये इंजाम, सो बहुत ही बुरी है ये जाए करार। वो कहेंगे हमारे मालिक जो आगे लाया है हमारे ये मुसीबत, सो दे तू उसे अजाब दुगना जहन्नुम का। और वो कहेंगे क्या बात है, नहीं देखते हम इन लोगों को यहाँ के, हम समझते थे इनको बुरे लोगों में से, क्या बना रखा था हमने यूं ही इनका मजाक, या चूक गई हैं इनको देखने से हमारी आंखें। बिलाशुबा ये सच है, इसी तरह के झगड़े होंगे अहले दोजख में, इनसे कहिए मैं तो बस खबरदार करने वाला हूँ और नहीं है कोई माबूद सवाए अल्लाह के जो यकता है, सब पर गालिब है, मालिक है आसमानों का, जमीन का और इन सब चीजों का जो इनके दरमियान है, वो है जबरदस्त और बहुत दरगुजर करने वाला। इनसे कहो ये एक बड़ी खबर है जिसे सुनकर तुम मुंह मोड़ रहे हो। नहीं थी, नहीं थी मुझे कुछ खबर आलम बाला की, जब वहां ये झगड़ रही होंगे, नहीं वही की जा रही हैं ये बातें मेरी तरफ, मगर सिर्फ इसलिए कि मैं खिला खुला खुला खबरदार करने वाला हूँ। कहा तेरे रब ने फरिश्तों से कि मैं पैदा करने वाला हूँ एक बशर मिट्टी से, फिर जब मैं इसे मुकम्मल कर दूं और फूंक दूं इसमें अपनी रूह, तो गिर जाना तुम इसके आगे सजदा करते हुए। चुनाचा सजदे में गिर गए फरिश्ते सब के सब इकट्ठे, सवाई इबलीस के, इसने अपनी बड़ाई का घुमंड किया और हो गया काफरों में से। फरमाया ए इबलीस, किस चीज ने रोका तुझे सजदा करने से, इसको जिसे पैदा किया है मैंने अपने हाथों से, क्या तू घमंड कर रहा है या तू कोई बर्तर हस्ती है। इसने कहा मैं बेहतर हूं इससे, पैदा किया है तूने मुझे आग से और पैदा किया है इसे मिट्टी से। और फरमाया अच्छा तो निकल जाए यहाँ से, बिलाशुबा तू है ही मरदूद, और यकीनन तुझ पर मेरी लानत और रोजे जजा तक। वो बोला ए मेरे रब, अच्छा तू मोहलत दे तू मुझे इस दिन तक के लिए जब सब दोबारा उठाए जाएंगे। इरशाद हुआ अच्छा तो तुझे मोहलत है इस दिन तक जिसका वक्त मुकर्रर है। इसने कहा सो कसम है तेरी इज्जत की, मैं बहका कर रहूंगा इन सब को सवाए तेरे इन बंदों के जिन्हें तूने अपने लिए खास कर लिया है। इरशाद हुआ तो हक ये है और मैं हक ही कहा करता हूँ कि मैं जरूर भरूंगा जहन्नुम तुझसे और इनसे जो पैरवी करें तेरी इनमें से सबसे। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दीजिए नहीं मांगता मैं तुमसे इस खिदमत पर कोई अजर और नहीं हूं मैं बनावट करने वालों में से, नहीं है ये कुरान मगर एक नसीहत तमाम जहान वालों के लिए, और यकीनन मालूम हो जाएगी तुम्हें कुरान की दी हुई खबर की हकीकत कुछ मुद्दत के बाद। सूरह जुमर मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहमान और नहायत रहम करने वाला है। नुज़ूल इस किताब का अल्लाह की तरफ से है जो ज़बरदस्त और हिकमतों वाला है। बिलाशुबा हम ही ने नाजिल किया है तुम्हारी तरफ ये किताब बरहक, तो इबादत करो अल्लाह की खालिस करते हुए इसी के लिए अपनी मुकम्मल अतात। जान लो अल्लाह ही का हक है खालिस इबादत और अतात, और वो लोग जिन्होंने बना रखे हैं इसके सिवा दूसरे सरपरस्त और कहते हैं कि नहीं इबादत करते हम इनकी मगर इस गर्ज से कि पहुंचा दें वो हमें करीब अल्लाह के किसी दर्जे में। बेशक अल्लाह फैसला करेगा इनके दरमियान इन सब बातों का जिनमें वो इख्तिलाफ कर रहे हैं। बिलाशुबा अल्लाह नहीं राह दिखाता ऐसे शख्स को जो हो झूठा और मुनकिर हक। अगर चाहता अल्लाह के बनाए कोई बेटा तो मुंतखब कर लेता अपनी मखलूक में से जिसे चाहता। पाक है इसकी जात ऐसी बातों से, वो तो अल्लाह है जो यकता है सब पर गालिब है। इसी ने पैदा किए हैं आसमान और जमीन बरहक, वही लपेटता है रात को दिन पर और लपेटता है दिन को रात पर, और मुसखर कर रखा है उसने सूरज और चांद को, इनमें से हर एक चले जा रही है एक मुद्दत मुकर्रर तक। जान रखो वो है जबरदस्त और बहुत दरगुजर करने वाला। इसी ने पैदा किया है तुमको एक जान से, फिर बनाया इसी में से इसका जोड़ा। पैदा किए हैं इसने तुम्हारे लिए चौपायों में से 8 जोड़े, पैदा करता चला जाता है वही तुमको तुम्हारी माओ के पेटों में एक शक्ल के बाद दूसरी शक्ल में 3 तारीख पर्दों में। यह है अल्लाह जो तुम्हारा रब है, इसी को सजावार है बादशाही, नहीं है कोई माबूद सवाई इसके, फिर तुम किधर से फिराए जा रहे हो। अगर तुम कुफर करो तो बिलाशुबा अल्लाह है बेनियाज तुमसे और नहीं पसंद करता वो अपने बंदों के लिए कुफर, और अगर तुम शुक्र करो तो पसंद करता है वो इसे तुम्हारे लिए, और नहीं उठाता कोई बोझ उठाने वाला बोझ दूसरे का। और तुम्हारे रब ही की तरफ तुम्हें लौट कर जाना है, फिर वो तुम्हें बताएगा कि तुम क्या करते रहे। बेशक वो है पूरी तरह बाखबर इन बातों से जो दिलों में होती हैं, और जब पहुंचती है इंसान को कोई तकलीफ तो पुकारता है अपने रब को रुजू करते हुए इसकी तरफ, फिर जब वो नवाजता है इसको किसी नेमत से जो इसी की तरफ से होती है तो ये भूल जाता है इस मुसीबत को। दुआ कर रहा था जिससे निजात के लिए पहले, और ठहराने लगता है अल्लाह का हमसर दूसरों को ताकि भिटका दें वो इसको अल्लाह की राह से। इनसे कहिए मजे लूट लो अपने कुफर से थोड़े दिन, यकीनन तुम जहन्नुमी हो। भला ये शख्स बेहतर है या वो जो मती फरमान बनकर रात की घड़ियों में सजदा करता है और खड़ा रहता है अल्लाह के हुजूर, डरता है आखरत से और उम्मीदवार रहता है अपने रब की रहमत का। इनसे पूछो कहीं बराबर हो सकते हैं वो लोग जो जानने वाले हैं और वो जो कुछ नहीं जानते। हकीकत यह है कि नसीहत कबूल करते हैं सिर्फ वो लोग जो अकल वाले हैं।
کہیے اللہ فرماتا ہے اے میرے بندوں جو ایمان لے آئے ہو ڈرتے رہو اپنے رب سے. ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیکی کا رویہ اختیار کیا اس دنیا میں بھلائی ہے اور اللہ کی زمین وسیع ہے. واقعہ یہ ہے کہ دیا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے صبر کیا ان کا اجر بے حساب. کہیے بلا شبہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں عبادت کروں اللہ کی خالص کر کے صرف اسی کے لیے اپنی مکمل اطاعت, اور حکم دیا گیا ہے مجھے کہ بنوں میں سب سے پہلا مسلمان. کہہ دیجئے بے شک میں ڈرتا ہوں اگر نافرمانی کی میں نے اپنے رب کی ایک بڑے دن کے عذاب سے. کہیے کہ اللہ ہی کی عبادت کرتا ہوں میں تو خالص کر کے اسی کے لیے اپنی مکمل اطاعت. سو عبادت کرتے رہو تم جس کی چاہو اس کے سوا. کہہ دو بلا شبہ دیوالیے وہی ہیں جنہوں نے گھاٹے میں ڈال دیا اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو قیامت کے دن. خوب سن رکھو یہی ہے کھلا دیوالیہ پن. ان کے اوپر چھائی ہوئی ہوں گے سائبان آگ کے, اور ان کے نیچے بھی سائبان ہوں گے آگ کے. یہ ہے وہ انجام ڈراتا ہے اللہ جس سے اپنے بندوں کو اے میرے بندوں سو مجھ ہی سے ڈرتے رہو. اور وہ لوگ جنہوں نے اجتناب کیا طاغوت کی بندگی سے اور رجوع ہوئے اللہ کی طرف ان کے لیے ہے خوشخبری. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بشارت دے دو میرے بندوں کو جو غور سے سنتے ہیں بات پھر پیروی کرتے ہیں اس کی بہترین پہلو کی. یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ہدایت بخشی ہے اللہ نے, اور یہی ہیں جو عقل والے ہیں. بھلا وہ شخص کہ چسپاں ہو چکا ہے جس پر فیصلہ عذاب کا, اسے کون بچا سکتا ہے؟ کیا تم چھڑا سکتے ہو اسے جو گر چکا ہے آگ میں؟ لیکن وہ لوگ جو ڈرتے رہے اپنے رب سے ان کے لیے ہیں اونچے اونچے محل جن کے اوپر آراستہ بالا خانے ہیں, بہ رہی ہیں ان کے نیچے نہریں. یہ اللہ کا وعدہ ہے, نہیں خلاف کرتا اللہ اپنے وعدے کے. کیا نہیں دیکھتے تم کہ اللہ نے برسایا ہے آسمان سے پانی, پھر جاری کر دیا ہے اسے توتوں اور چشموں کی شکل میں زمین کے اندر, پھر نکالتا ہے اسے پانی کے ذریعے سے کھیتیاں ایسی کہ مختلف ہیں ان کی قسمیں, پھر وہ پک کر سوکھ جاتی ہیں, پھر تم دیکھتے ہو انہیں زرد, پھر آخر کار کر دیتا ہے انہیں چورا چورا. بلا شبہ اس میں ہے بڑی نصیحت عقل مندوں کے لیے. بھلا وہ شخص کے کھول دیا ہو اللہ نے اس کا سینہ اسلام کے لیے جس کے نتیجے میں ہو وہ روشنی میں اپنے رب کی طرف سے. کہیں ہو سکتا ہے ایسے شخص کی مانند جس کا دل سخت ہو؟ سو بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جن کے دل سخت ہو گئے ہیں اور وہ غافل ہیں اللہ کی یاد سے. یہی لوگ ہیں پڑے ہوئے کھلی گمراہی میں. اللہ نے نازل فرمایا بہترین کلام, ایک ایسی کتاب جس کے تمام اجزاء ہم رنگ ہیں اور مضامین دہرائے گئے ہیں, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اسے سن کر ان لوگوں کے جسم پر جو ڈرتے ہیں اپنے رب سے, پھر نرم ہو کر ان کے جسم اور ان کے دل راغب ہو جاتے ہیں اللہ کے ذکر کی طرف. یہ ہدایت اللہ کی راہ دکھاتا ہے وہ اس کے ذریعے سے جسے چاہتا ہے, اور جسے گمراہ کر دے اللہ تو نہیں ہے اسے کوئی ہدایت دینے والا. سو بھلا وہ شخص جو روکے گا اپنے منہ پر بدترین عذاب قیامت کے دن اس جیسا ہو سکتا ہے جو اس سے محفوظ ہو, اور کہا جائے گا اے ظالموں اور کہا جائے گا ایسے ظالموں سے کہ چکھو مزہ ان گناہوں کا جو تم کرتے رہے. جھٹلا چکے ہیں وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے, بالآخر آ پہنچا ان پر عذاب ایسے رخ سے جدھر ان کا خیال بھی نہ جا سکتا تھا. سو چکھایا ان کو مزہ اللہ نے رسوائی کا دنیاوی زندگی میں بھی, اور آخرت کا عذاب تو اس سے بھی شدید تر ہوگا. کاش جانتے یہ لوگ. اور بلا شبہ بیان کی ہیں ہم نے لوگوں کو سمجھانے کے لیے اس قرآن میں سب طرح کی مثالیں ہیں تاکہ یہ لوگ نصیحت پکڑیں. ایسا قرآن جو عربی زبان میں ہے جس میں کوئی کجی نہیں, تاکہ وہ برے انجام سے بچیں. بیان کرتا ہے اللہ ایک مثال, ایک شخص ہے جس کے ہیں بہت سے آقا کج خلق, اور ایک دوسرا شخص ہے جو پورے کا پورا غلام ہے ایک ہی شخص کا. کیا ان دونوں کا حال یکساں ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. الحمدللہ. اصل بات یہ ہے کہ اکثر لوگ سمجھ نہیں رکھتے. بے شک تمہیں بھی مرنا ہے اور ان لوگوں کو بھی مرنا ہے, پھر یقیناً تم سب قیامت کے دن اپنے رب کے حضور اپنا مقدمہ پیش کرو گے. صدق اللہ العظیم. یہاں پہ ہمارا 23واں پارہ الحمدللہ مکمل ہوتا ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی, کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے, لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں, اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے. میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ, اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ڈفرنٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں. اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں, نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے. انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے, ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے
अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की और आज जो हालत है मुसलमानों की उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर लेते, उस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हिदायत के लिए आई थी। ये आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है। लेकिन हिदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद है। मैं एक कॉलेज में प्रोफ़ेसर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट्स से जब भी पूछता था कि आप में से कितने लोगों ने कुरान पाक को पढ़ा है, तकरीबन सबका हाथ खड़ा हो जाता था। लेकिन जब मैं ये पूछता था कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने समझ कर कुरान पाक को पढ़ा है, तो शायद कोई एक का या 2 का हाथ जो है वो वापिस रह जाता था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।